साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार की मरियम नवाज से मुतालिक ख्वाजा तारिक रहीम से गुफ्तगू की मुबैना ऑडियो लीक सामने आ गई। ख्वाजा तारिक रहीम ने कहा, सर ये जो बातें करती है इसका कोई टिका के जवाब देना चाहिए, ये खातून को बहुत बोलती है। साकिब निसार ने जवाब दिया, मेरे में हिम्मत मौजूद है, मैं बर्दाश्त कर सकता हूँ, जब ज़रूरत पड़ेगी आपको कह देंगे कि ख्वाजा साहब कोई धमाका कर दें। जिस पर ख्वाजा तारिक रहीम ने जवाब दिया, आपने बस मुझे बता देना है, जैसा कहेंगे वैसा ही होगा। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार की मरियम नवाज से मुतालिक ख्वाजा तारिक रहीम से गुफ्तगू की मुबैना ऑडियो लीक सामने आ गई। ख्वाजा तारिक रहीम ने कहा, सर ये जो बातें करती है इसका कोई टिका के जवाब देना चाहिए, ये खातून बहुत बोलती है। साकिब निसार ने जवाब दिया, मेरे में हिम्मत मौजूद है, मैं बर्दाश्त कर सकता हूँ, जब ज़रूरत पड़ेगी आपको कह देंगे कि ख्वाजा साहब कोई धमाका कर दें। जिस पर ख्वाजा तारिक रहीम ने जवाब दिया, आपने बस मुझे बता देना है, जैसा कहेंगे वैसा ही होगा। ये ऑडियो लीक है जो कि मंजर आम पर आई है। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार की मरियम नवाज से मुतालिक ख्वाजा तारिक रहीम से गुफ्तगू की ये मुबैना ऑडियो लीक सामने आई है। ख्वाजा तारिक रहीम ने कहा कि सर ये जो बातें करती है इसका कोई टिका के जवाब देना चाहिए। सर जवाब कोई चंगी तरह दिए, कोई बार ठोकी किसी तरीके दे नाल जो गल्लां करदी ऐ खातून दी बोलदी गई। सर मैं पता की सोचिया सी ते मोटी मोटी गल ते मैं करदी सी, फिर मैनू ओ बड़े तारण साहब दा एक गल याद आई। ओ कहंदे लसन मियां दे भौंके खलोते ने। ये भी गल ठीक है, जो एक जवाब जगह देता है ये रवायत है। दूसरा मेरी जी है ना, मेरे से अल्हम्दुलिल्लाह अली भी शुक्र है वो करे जगह कि मैं बेयर कर सकना ते मैं कोई कंफ्यूज या जाके डिप्रेस नहीं होना। ਤੇ ਜਦੋਂ ਲੋੜ ਪੈਗੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਦਾਂਗੇ, ਖਾਇਦਾ ਕੁਝ ਧਮਾਕਾ ਕਰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਕਰਦੇ ਨਾ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ ਦੱਸ ਦੇਣਾ, ਬਸ ਮੈਂ ਜੋ ਕਹੋਗੇ ਉਸਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਹਾਜ਼ਰ ਐਨੀ ਟਾਈਮ ਇਜ਼ ਰਾਈਟ। हाजिर खान साहब और मेरे भतीजे ठीक ठाक ने? बिल्कुल जी, अल्लाह का बिस्मिल्लाह में कहना कि नान शक्रान जरूर। सीनियर तज्जियाकार सलीम बुखारी साहब ने हमें ज्वाइन किया है, उनसे इस मुतालिक बात करते हैं। बुखारी साहब बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार की ख्वाजा तारिक रहीम से ये मुबैना ऑडियो है जो कि सामने आई है, क्या कहेंगे इस पर? ये बहुत ही अजीब गरीब किस्म की गुफ्तगू आजकल हो रही है। इस तरह की ऑडियो लीक्स के अंदर खास तौर से जो साकिब निसार साहब हैं उनके हवाले से बहुत सी बातें की जा रही हैं। उनको एक जज की हैसियत से इस तरह के जो मामला जात हैं उसके अंदर मुलव्वस नहीं होना चाहिए। उनके बारे में पहले भी जब वो चीफ जस्टिस थे उसकी ही लेगेसीज और जो बाज़गश्त है वो अब तक हम सुन रहे हैं। उसके बाद वो फिर एक्टिव हो गए हैं और एक्टिव होकर जिस तरह की गुफ्तगू उन्होंने की है एक खातून के हवाले से कि उसको टका सा जवाब दें, उसको धमका दें वगैरह वगैरह, ये मेरे ख्याल से ना उनको ज़ेब देता है ना ये उनको करना चाहिए। लेकिन चूंकि इस वक्त पीटीआई जो है और उनके हमदर्द जो है वो कुछ भी करने पर आमादा दिखाई देते हैं, चाहे वो अदालतों में हंगामा करना हो, चाहे अदालतों पर चढ़ाई करनी हो, चाहे पुलिस पर हमले करने हो, रेंजर पर पेट्रोल बंक फेंकने हो। जब यहाँ ये सब कुछ हो रहा है तो साकिब निसार साहब मेरा ख्याल है अगर रिटायर जिंदगी गुजारना मुनासिब समझे तो उनको इन चीज़ों से अलग रहना चाहिए। ये अच्छा ओमन नहीं है। इसके बाद उनकी ज़ात के ऊपर भी बहुत कुछ जो है वो कहा जा सकता है और मुझे ये तवक्को है कि PMLN के लोग जो हैं वो अब इनको भी टारगेट करेंगे, इसलिए कि ये बाज नहीं आ रहे हैं। बहुत सारी बातें इनके हवाले से पहले भी सुनी जा चुकी हैं। मेरे ख्याल से ख्वाजा तारिक रहीम साहब भी खुद चूंकि बहुत सीनियर वकील हैं, मुख्तलिफ पार्टियों में वो रह चुके हैं, लिहाजा उनको भी होश के नाखुन लेने चाहिए कि इस तरह की गुफ्तगू जो है वो अगर मंजर आम पर आएगी तो फिर सवाल तो उठेंगे। जी ठीक है बुखारी साहब। मियां ताहिर साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है, उनसे इस मुतालिक बात करते हैं। मियां ताहिर साहब आपके क्या कमेंट्स है इस ऑडियो लीक पे? देखें जी, ये दोनों शख्सियात जुडिशियस साइड की लोग हैं। एक साबिक चीफ जस्टिस साहब पाकिस्तान है और एक बहुत ही सीनियर वकील है। अब ये देख लें इनका माइंड सेट और जिस तरह से ये लोग सोचते हैं और जो इनका थॉट प्रोसेस है और जिस तरह से ये अपने मुखालिफिन को ठोकने की बातें करते हैं और गालियां। और ये जो साकिब निसार साहब हैं, ये जब चीफ जस्टिस थे उस वक्त इनकी जुबान से मतलब क्या नहीं निकला। ये जिस तरह की हरकतें करते थे, जिस तरह ये छछोरों जैसी हरकतें करते थे, लोगों के जाके जजों के कोर्ट रूम में घुस जाना और वहां पे फोन पकड़ के उठा के फेंक देना, कभी कहीं घुस जाना कभी कहीं घुस जाना, ये तो
میں سمجھتا ہوں کہ کوئی نوجوان وکیل جو ہے وہ بھی کوئی اس طرح کا کوئی پوزیشن آ جائے تو وہ بھی حرکت نہیں کرتا. اتنا سو کارڈ سیزنڈ آدمی اور اس نے جو جس طرح کی حرکتیں اس وقت کی تو کیا توقع کی جا سکتی ہے. بالکل میں توقع کر سکتا ہوں اور بالکل یہ توقع کے عین مطابق ہے. شاید اس سے بھی اور زیادہ اہم چیزیں جو ہیں وہ سامنے آئیں گی جس میں یہ صاحب کچھ اور کرتے ہوئے بھی دکھائی بھی دیں گے. یہ تو سنائی دیے ہیں. تو یہ جناب جو سابق چیف جسٹس ہیں یہ ان کا کوئی اخلاقیات کا معیار نہیں ہے, ان کا کوئی قانونی اور کوئی ان کی جو عقل اور دانش کا کوئی معیار نہیں ہے ان کا. یہ اسی طرح سے انہوں نے اپنے آپ کو آگے لائے تھے اور منوایا تھا. پتہ نہیں اس وقت شریف خاندان نے ان کو کیسے پروموٹ کر دیا. اب یہ انہوں نے جس طرح سے پھر اس پروموٹ ہونے کے بعد جو انہوں نے پھر فائدے اٹھائے ہیں, دیکھیں یہ یہاں تک بات نہیں رہے گی. اگر یہ اس طرح سے یہ ان کی باتیں آگے آئیں گی تو پھر بہت کچھ ثبوت ہیں لوگوں کے پاس ان کے کہ انہوں نے کہاں کہاں ہاتھ مارا ہوا ہے. اور بہت سی چیزیں تو آپ کو بہت سی اس سے پہلے آنے والی ویڈیوز اور اس سے پہلے آنے والی تصاویر میں بھی نظر آتی ہیں. تو فیملی اور کسی خاتون کے بارے میں اس طرح کی بات کرنا, کیا ان کی فیملی جب یو کے گئی تھی تو ان کی جو تصویریں آئی تھی اس میں پھر بیگوں بیٹھے ہوئے تھے اور جو انہوں نے چیزیں پہن رکھی تھی ان سب کی قیمتیں آ چکی ہیں. تو یہ چیزیں پھر رکنے والی نہیں ہوتی. اور یہ جو لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم قانون اور آئین سے بالاتر ہیں اور ہم جو مرضی کرتے پھریں, ہمیں کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا, تو یہ دیکھیں وقت اور عوام جو ہوتے ہیں وہ بہت بڑے متعصب ہوتے ہیں. ان کا وہ احتساب کر کے ہی رہتے ہیں. وقت احتساب کرتا ہے لوگوں کا. تو یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی بندہ جو ہے وہ اپنی کسی پوزیشن یا سابقہ پوزیشن یا جو انہوں نے کسی پارٹی کو سرو کر کے جو انہوں نے حاصل کیا ہوتا اس کی بنا پہ وہ جو منہ میں آئے گا وہ بکتا پھرے گا اور اس کا کوئی احتساب نہیں ہوگا. لوگ احتساب لیں گے اور وقت ضرور احتساب لیا کرتا ہے. تو ایسے لوگوں کا انجام برا ہی ہوتا ہے ہمیشہ. تو میں سمجھتا ہوں کہ نون لیگ کو ایک سٹیپ آگے آنا چاہیے اور ان کے خلاف قانونی کارروائی کی شروع کرنی چاہیے اور ان کے کیے کی سزا ملنی چاہیے. اور بھی بہت کچھ ہے جو انہوں نے کیا ہوا ہے اور ضرور اس کا میں نے جیسے کہا کہ وقت حساب لے گا. اور بہت سی چیزیں اور بھی ہم تو سن رہے ہیں کہ ان کی موجود ہیں. جس طرح ابھی تو یہ ایک وکیل کو یہ کہہ رہے ہیں, کچھ یہ جوڈیشل پرسنالٹیز کے ساتھ بھی رابطے کیے ہوئے ہیں انہوں نے, وہ بھی آنے والی ہیں, وہ بھی آ جائیں گی وقت کے ساتھ ساتھ. دیکھیں آڈیو لیک کا اپنا ایک ایشو ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ کسی آڈیو لیک کے نتیجے میں کسی کا جو غلطی ہے یا اس کا بلنڈر ہے یا اس کا جو جرم ہے وہ جو سامنے آئے اس کو نہیں بلایا جا سکتا اس بنا پہ کہ آڈیو لیک جو ہے وہ غلط ہے. لہذا آڈیو لیک رہی اپنی جگہ پہ, اس کے حوالے سے جو بھی قانونی پوزیشن ہے اس پہ بات کر لی جائے, لیکن جو اس کے نتیجے میں اس آڈیو لیک کے نتیجے میں جو چیز سامنے آ رہی ہو, جو جرم سامنے آ رہا ہو, اس پہ بات ضرور ہونی چاہیے, اس پہ گرفت ضرور ہونی چاہیے. وہ اس کی آڑ میں اس کے پیچھے نہیں چھپایا جانا چاہیے کہ یہ آڈیو لیک ہو گئی ہے. جو جرم ہوا ہے, جو اس میں چیزیں سامنے آئی ہیں, ان میں تحقیقات بھی ہوں, ان پہ ہاتھ بھی ڈالا جائے اور ان کی پکڑ بھی ہو. تو یہ جو آج ہوا ہے یا اس کے بعد جو آئے گا یا اس سے پہلے جو آ چکا ہے, سب کا پہ کام ہونا چاہیے. یہ نہیں ہے کہ صرف آڈیو آ گئی اور لوگوں کو سنا دی, اس کو قانونی رستہ لیا جانا چاہیے. جس طرح سے یہ ثاقب نثار نے جو لینگویج یوز کیا اور جس طرح سے انہوں نے اپنے مخالفین کے بارے میں یہ پہلے بھی کرتے رہے ہیں اور کہتے رہے ہیں, یہ کسی قاضی کے عہدے پہ رہنے والے یا اس وقت جب یہ تھے اس کو زیب نہیں دیتا. انہوں نے ہمیشہ اپنے عہدے کی اور اس پوزیشن کی توہین کی ہے اور یہ آج بھی توہین کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ توہین عدالت یا توہین قانون جو ہوتا ہے وہ صرف یک طرفہ نہیں ہوتا, وہ دو طرفہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے میاں طاہر صاحب, بہت شکریہ آپ کا. سلیم بخاری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, اپنا تجزیہ پیش کر رہے تھے. بہت شکریہ بخاری صاحب.